हर मोहब्बत शोर नहीं करती। कुछ मोहब्बतें खामोशी में अपना नाम लिखती हैं और एक्वेरियस की मोहब्बत भी अक्सर ऐसी ही होती है। वो अपनी उस अंदरूनी दुनिया का दरवाज़ा खोलने लगता है जहां हर किसी को दाखला नहीं मिलता। एक्वेरियस बज़ाहिर पुरसुकून रह सकता है, लेकिन अगर वो आपको अपनी सोच, ख्वाबों और कमज़ोरियों में जगह देने लगे तो ये मामूली बात नहीं। असल सवाल ये नहीं कि एक्वेरियस कितनी बार मोहब्बत का इजहार करता है। असल सवाल ये है कि क्या वो आपको अपनी उस दुनिया में जगह दे रहा है जहां हर किसी को आने की इजाज़त नहीं। आज हम एक्वेरियस की सच्ची मोहब्बत की उन 7 निशानियों को समझेंगे जो शायद खामोश हों मगर ज़्यादा देर छुपी नहीं रह सकती। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू। यहाँ हम एस्ट्रोलॉजी को सिर्फ पेश गोई नहीं बल्कि शख्सियत, जज्बात, रिश्तों के अंदाज और रूहानी ताल्लुक के ज़रिए समझते हैं। अब आते हैं एक्वेरियस की मोहब्बत के असल राज की तरफ। एस्ट्रोलॉजी में एक्वेरियस एक फिक्स्ड एयर साइन है। एयर एलिमेंट इसे सोच, मुशाहिदा, तज्जिया और जहनी आज़ादी देता है। फिक्स्ड क्वालिटी इसे वफादारी, मुस्तकिल मिजाजी और किसी ताल्लुक को संजीदगी से लेने की ताकत देता है। रिवायती एस्ट्रोलॉजी में सैटर्न इसे हदूद, एहतियात और जज्बाती काबू सिखाता है। जदीद एस्ट्रोलॉजी में यूरेनस इसे आज़ादी, इनफरादियत और गैर रिवायती इजहार देता है। इसलिए एक्वेरियस मोहब्बत में सबसे पहले जहनी रब्त तलाश करता है। वो देखता है कि क्या आप इसकी बात समझते और इसकी इनफरादियत का एहतराम करते हैं। जब वो वाकई ही मोहब्बत करता है तो ये सबसे पहले इसकी जहनी दुनिया में नजर आती है। यहीं से इस मोहब्बत का पहला इशारा सामने आता है। पहली निशानी, वो आपको अपनी ज़ाती दुनिया में जगह देता है। एक्वेरियस हर किसी से बात कर सकता है मगर हर किसी को अपनी असल सोच नहीं दिखाता। अगर वो आपके साथ अजीब ख्यालात, बड़े ख्वाब, पोशीदा खौफ या मुस्तकबिल के मंसूबे बांटने लगे तो ये सच्ची कुर्बत की पहली निशानी है। एक्वेरियस के लिए अपनी जहनी दुनिया को खोलना दिल खोलने का पहला कदम होता है। जब वो आपके सामने अपनी असल शख्सियत दिखाने लगे तो समझ लीजिए कि आप इसके लिए आम शख्स नहीं रहे। वो आपके सामने हकीकी और कभी कमज़ोर भी हो सकता है। यही वो मकाम है जहाँ एक्वेरियस की दोस्ती मोहब्बत में बदलती है। दूसरी निशानी, वो आपकी बात सिर्फ सुनता नहीं, याद भी रखता है। अगर वो आपकी छोटी पसंद, पुरानी बात, किसी दिन की परेशानी, आपके ख्वाब या आवाज़ के बदलते लहजे को याद रखता है तो आप इसकी तवज्जो में जगह बना चुके हैं। वो शायद रोज़ जज्बाती अल्फाज ना कहे मगर अचानक वो बात याद दिलाएगा जो आप खुद भूल चुके थे। वो आपके काम, तबीयत या परेशानी के बारे में दोबारा पूछ सकता है। एक्वेरियस की तवज्जो इसकी मोहब्बत का वो इजहार है जो अक्सर अल्फाज से ज़्यादा सच्चा होता है। लेकिन इस निशान को समझने के बाद अगला सवाल यह है कि क्या एक्वेरियस आपकी दुनिया को भी इतनी ही तवज्जो से देखता है। तीसरी निशानी, वो आपके मसले का हल ढूंढता है। एक्वेरियस हर बार लंबी जज्बाती बात करके ख्याल जाहिर नहीं करता। कभी वो मालूमात तलाश करेगा, किसी दुरुस्त शख्स से राब्ता करवाएगा या मसले को छोटे हिस्सों में तकसीम करके रास्ता दिखाएगा। वो शायद ना कहे कि मैं परेशान हूँ मगर हर तलाश करता रहेगा। एक्वेरियस का मैं तुम्हारे साथ हूँ अक्सर एक मंसूबे, एक हल या खामोश मौजूदगी की सूरत में आता है और यही तवज्जो आहिस्ता आहिस्ता अमल, वक्त, आज़ादी और मुस्तकबिल की शराकत में बदलने लगती है। चौथी निशानी, वो आपकी आज़ादी का एहतराम करता है। एक्वेरियस मोहब्बत को कब्ज़ा नहीं समझता। अगर वो आपको दोस्तों, दिलचस्पियों, ख्वाबों और ज़ाती वक्त के साथ रहने देता है तो ये बेरुखी नहीं बल्कि इसके नज़दीक मोहब्बत का इजहार हो सकता है। वो आपको बदलने के बजाय आपको आप ही रहने देना चाहता है। एक्वेरियस आपको अपना नहीं बनाता, वो आपको मुंतखब करता है। इसकी मोहब्बत कैद नहीं बनाती, वो आपको आज़ाद रख के भी वफादार रह सकती है। पांचवी निशानी, वो अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में आपके लिए जगह बनाता है। एक्वेरियस को अपना वक्त, ज़ाती जगह और जहनी सुकून अजीज़ होता है। इसलिए अगर वो मसरूफ़ होने के बावजूद राब्ता रखता है, मंसूबों में आपको शामिल करता है या अपनी तरतीब बदल कर वक्त निकालता है तो ये मामूली बात नहीं। वो हर वक्त दस्तयाब ना हो मगर इसके अंदाज में मुस्तकिल मिजाजी होगी। वो आपको अपनी निजी जगह, दोस्तों या मुस्तकबिल के मंसूबे से मुतारिफ करा सकता है। एक्वेरियस के लिए वक्त देना सिर्फ तवज्जो नहीं, ये अपनी आज़ाद दुनिया में किसी के लिए मुस्तकिल जगह बनाना होता है। छठी निशानी, वो आपकी तरक्की और मुस्तकबिल को सहारा देता है। एक्वेरियस सच्ची मोहब्बत में आपको अपने ऊपर मुनहसर नहीं बनाना चाहता,
وہ چاہتا ہے آپ بڑھیں، اپنی صلاحیت پہچانیں اور خوابوں کے قریب جائیں۔ اگر وہ آپ کے کریئر، تعلیمی منصوبوں یا مستقبل کے بارے میں سنجیدگی سے بات کرتا ہے تو وہ آپ کو اپنی زندگی میں لمبے وقت کے لیے دیکھ رہا ہو سکتا ہے۔ وہ آپ کو صرف اپنے پاس نہیں چاہتا، وہ آپ کو آپ کی بہترین شکل میں دیکھنا چاہتا ہے۔ وہ آپ کی صلاحیت کو اس وقت بھی محسوس کر سکتا ہے جب آپ خود پر شک کر رہے ہوں، اور جب وہ اپنے مستقبل میں آپ کے خوابوں کو بھی جگہ دینے لگے تو اس کا تعلق صرف پسند تک محدود نہیں رہتا۔ مگر آخری نشانی ان سب سے زیادہ گہری ہوتی ہے، ساتویں نشانی۔ وہ آپ کے سامنے اپنی کمزوری دکھاتا ہے۔ ایکویریس اپنے جذبات ہر کسی کے سامنے نہیں کھولتا۔ وہ درد، خوف، ماضی کے زخم اور اندرونی بے یقینی کو عقل کے پردے کے پیچھے رکھتا ہے۔ لیکن اگر وہ ماننے لگے کہ اسے بھی دکھ ہوتا ہے، اسے بھی خوف آتا ہے اور اسے بھی کسی کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، تو یہ اس کے اعتماد کی بلند شکل ہے۔ وہ اپنی خاموشی کی وجہ بتانے لگے، ماضی کے زخم بانٹنے لگے، یا یہ کہہ دے کہ مجھے تمہاری ضرورت ہے، تو سمجھ لیجئے کہ اس نے صرف آپ پر اعتماد نہیں کیا، اس نے اپنا دل آپ کے حوالے کر دیا۔ ایکویریس کا دل جیتنا مشکل اس لیے نہیں کہ اس میں محبت کم ہوتی ہے، مشکل اس لیے ہوتا ہے کیونکہ وہ اپنی جذباتی نزاکت ہر کسی کو نہیں دکھاتا۔ جس دن وہ اپنی کمزوری چھپانا چھوڑ دے، اسی دن اس کی محبت کو نظر انداز کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ دوستی اور سچی محبت میں فرق کیسے پہچانا جائے؟ ایکویریس دوستانہ ہو سکتا ہے مگر ہر کسی کو اپنی نجی دنیا میں داخلہ نہیں دیتا۔ سچی محبت ایک یا دو اشاروں سے نہیں، مسلسل رویے سے پہچانی جاتی ہے۔ کیا وہ آپ کے پاس واپس آتا ہے؟ کیا وہ آپ کے لیے وقت بناتا ہے، اپنی کمزوری دکھاتا ہے اور آپ کو مستقبل میں شامل کرتا ہے؟ ایکویریس ہر کسی سے بات کر سکتا ہے مگر ہر کسی کے پاس واپس نہیں آتا۔ اگر یہ نشانیاں مسلسل نظر آئیں تو ممکن ہے یہ صرف دوستی نہ ہو۔ ایکویریس کو محبت میں ذہنی ربط، دوستی، اعتماد، سچائی، آزادی اور جذباتی تحفظ چاہیے۔ وہ ایسا رشتہ چاہتا ہے جہاں وہ دل سے جڑے مگر اپنی پہچان نہ کھوئے، اسے مجبور نہ کریں، اس کے عمل کو دیکھیں مگر بے یقینی کو ہمیشہ قبول نہ کریں، کیونکہ سچی محبت میں آزادی اور ذمہ داری دونوں ہوتی ہیں۔ جب یہ توازن مل جائے تو ایکویریس کی محبت خاموش ضرور رہ سکتی ہے مگر کمزور نہیں۔ ایکویریس کی محبت کو صرف اس کے الفاظ میں مت ڈھونڈیے، اس کے وقت میں دیکھیے، اس کی توجہ میں دیکھیے، اس کے سہارے میں دیکھیے، اس آزادی میں دیکھیے جو وہ آپ کو دیتا ہے، اور سب سے بڑھ کر اس لمحے میں دیکھیے جب وہ اپنی خاموشی ہٹا کر آپ کو اپنا اصل دل دکھاتا ہے۔ ایکویریس جب سچی محبت کرتا ہے تو اس کی نشانیاں چھپ سکتی ہیں مگر ہمیشہ کے لیے نہیں۔ اگر آپ ایکویریس ہیں تو کمنٹس میں لکھیے میری محبت میرے عمل میں نظر آتی ہے، اور اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایکویریس ہے تو بتائیے ان 7 نشانیوں میں سے آپ نے کون سی نشانی محسوس کی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں۔ اللہ آپ کو ایسی محبت عطا فرمائے جو دل کو سکون، ذہن کو سمجھ اور روح کو عزت دے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے زوائڈک راز کے ساتھ۔ تب تک اپنی توانائی کی حفاظت کیجیے اور یاد رکھیے ستارے اشارہ دیتے ہیں لیکن سچی محبت کو عمل اور کردار ثابت کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔